बार बार कह रहे हैं कि मोबिलाइजेशन होगी, पिछले 2-3 महीनों से ये सिलसिला चल रहा है। क्या ऐसी वो बातें हैं जिसकी वजह से आप लोग किस वक्त का इंतजार कर रहे हैं, किस बात का या किस एटीट्यूड का आप लोग इंतजार करें कि अभी तक वो मोबिलाइजेशन? देखिए, खान साहब के हुक्म के मुताबिक खान साहब ये चाहते थे कि एक ग्रैंड, और ये बातें मैं आपको कई दफ़ा पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि एक ग्रैंड जो है वो अपोजिशन अलायंस बने, ताकि तमाम वो कुव्वतें जो कि सिस्टम के ख़िलाफ़ लड़ना चाहती हैं वो इकट्ठे हो जाएं। उसके लिए वो जो कमेटी बनाई थी खान साहब ने, उसने बड़ा पुश किया, कुछ पार्टियों को इकट्ठा भी कर सके, मगर कुछ जो कैरेक्टर्स थे या कुछ एंटिटीज़ थी उन्होंने उसको काफ़ी ड्रैग किया और चीज़ों को। और आज हम अपनी शूरा से बात करते हैं, कल आप अपनी शूरा से बात करते हैं, करते कराते अल्टीमेटली अभी इस सारे क्राइसिस से पहले आपको पता है कि उन्होंने कहा जी कि वो किसी भी फॉर्मल अलायंस का हिस्सा नहीं बन सकते हैं। तो वो सारा जो पुश था, जो कहा गया था खान साहब की तरफ से, वो फ़लसफ़ा एक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की तरफ से एक तहरीक था। मैं बड़ा वाज़ेह कह देता हूँ, बात यह है कि इससे पहले जितनी मोबिलाइजेशन हुई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने को किसी के साथ मिल के नहीं की हैं, और वो भी तारीखी हैं। तारीख में उतनी बड़ी मोबिलाइजेशन कोई नहीं हुई आज से पहले। तो अब क्योंकि चीज़ें क्लियर है और उसमें कहीं ना कहीं खान साहब की गाइडेंस की भी आपको ज़रूरत होती है, गाइडेंस की ज़रूरत होती है। और जब राजा साहब ये कहते हैं कि टाइम ऑफ आवर ओन चूजिंग, तो दैट नीड्स कंसल्टेशन, बिकॉज आप रोज़ रोज़ ये अब ऐसे नहीं है कि आपने किसी हुजरे के अंदर बैठ के 10 बंदे बिठा लिए और फिर आपने उसकी तस्वीर निकाल दी तो आप उसको समझते हैं मोबिलाइजेशन। ऐसी मोबिलाइजेशन तो आपका प्रोटेस्ट रजिस्टर करवा सकती है मगर किसी को झुका तो नहीं सकती है ना। सो उसके लिए एक जो ग्रैंड मोबिलाइजेशन की तैयारी होती है वो आई एम श्योर के क्योंकि उन्होंने लास्ट टाइम भी जो पैगाम आया, 2 जो पैगामात लास्ट टाइम आए, दोनों में उन्होंने केपी के प्रेसिडेंट को ख़ास तौर पे कहा कि आप वो तैयार करें, क्योंकि यहाँ पे चीज़ें आसान भी हैं, बेहतर भी हैं, लोगों को फंड भी मिल रहे हैं, लोगों के काम भी हो रहे हैं। ग्रैंड अलायंस की बात की है, बहुत दफ़ा किया आपसे। हाँ, उसमें मतलब मेन पार्टी जेयूआई थी जो कि नहीं मानी। तो आप नहीं समझते कि वज़ीर आला केपी जो है वो अपने मकसद में कामयाब हुआ, क्योंकि एक तरफ जेयूआई से मुज़ाकरात हो रहे हैं, दूसरी तरफ वज़ीर आला ने अपनी तोपों का रुख मौलाना फजल रहमान, क्योंकि वो दोनों भी खान की पॉलिटिक्स कर रहे हैं। तो ग्रैंड अलायंस में नहीं, मैं बिल्कुल ये आपकी बात नहीं मानता। आपने कहा क्या नहीं मानते, तो मैं आपको बता देता हूँ, मैं बिल्कुल आपकी बात नहीं मानता, इसलिए कि मैं आई एम प्रीवी टू दिस इन्फॉर्मेशन, जहाँ पे ऑन द डायरेक्शन ऑफ इमरान खान साहब केपी के चीफ मिनिस्टर ने हर तरह से उन्होंने कहा जो हुक्म होगा, जैसे हुक्म होगा, DI खान के हवाले से अगर कोई सीटें भी देनी पड़ती हैं, अब मैं पहली दफ़ा आज ऑन रिकॉर्ड कर, तो हम वो भी दे देंगे। जिस वक्त हर चीज़ उनकी मर्जी के, और जो तोपें एक तरफ से नहीं थी, शायद आप दूसरी अखबारें नहीं पढ़ते हैं जहाँ उनकी तरफ से बयान आते हैं, तोपें दोनों तरफ से थी, और वो सिर्फ केपी के चीफ मिनिस्टर की तरफ होती तो शायद उस पर पार्टी इतना बुरा ना मनाती। वो तोपें खान की तरफ भी थी कि जी हमारी तो सेकंड केडर की लीडरशिप अगर मिलेगी तो मिलेगी, तो ये क्या, हम क्या बैठे हुए थे, हम तो उस वक्त खामोश थे, आज भी खामोश है, इसलिए कि खान साहब का हुक्म है, लेवल मिनिमम लेवल ऑफ एंगेजमेंट हमने रखना है। सो एवरीथिंग जो जिसने कहा, जो जिसने मांगा, जैसे किसी ने कहा वैसे ही उसका उनको कन्वे कर दिया गया कि जैसे आप चाहते हैं वैसे कर देंगे। अब इसके बाद क्या करें, इसके बाद क्या करें? अब किसी का ये कोई नहीं कह सकता कि किसी उसकी वजह से हुआ। देखें मेरी बात सुने, 26वीं तरमीम आपको याद होगी, कितनी दफ़ा हम गए वहाँ पे, खान साहब के हुक्म पे गए, चल के गए उनके पास बार बार, और उस मुसवदा भी टोन डाउन हुआ, बट आखिर में क्या हुआ, तो उनकी करिए होगा। दसो शेख साहब, ये आपने बड़े तफसील से जो इंडियन जो कशीदगी के दौरान PTI के ऑफिशियल पेजेस सबका गिनवा दिया, सिर्फ ऑफिशियल पेजेस का गिनवाया, अनऑफिशियल बनाए तो यहाँ रात लग जाएगी। सर इनका फायदा क्या हुआ है PTI को? कोई जो ये फायदे के लिए नहीं होता, अपने मुल्क के लिए खड़े हो। सॉरी प्लीज सर, क्या जिन लोगों ने इमरान खान को कैद किया हुआ है, जो लोग छोड़ने के लिए तैयार नहीं, जो फिर उनके दिल में नरमी पैदा हुई है, क्या खान साहब के छोड़ने के चांसेस ज्यादा हो गए? कैसी आप बात कर, कैसी बादशाही वाली बात कर रहे हैं? माजरत, आप मेरे भाई हैं, नाराज ना हो जाए, आपने बड़ी बादशाह, बड़ी शैलो बात की आपने। बात यह है कि आप ये समझते हैं कि हमारे बच्चों ने ये सिर्फ इसलिए किया कि जिन्होंने खान को कैद किया उनके दिल में नरमी पैदा हो। वो जाने दें यार, ऐसे ना करें, हमारे बच्चों को आप इंसल्ट ना करें इस तरीके से। वो पाकिस्तानी है, और जब भी कोई पाकिस्तान पे हमला करेगा, पाकिस्तान पहले है। उन्होंने अपनी ज़ात पे हुए हमले और अपनी वो सारे भुला के, सॉरी लेट मी फिनिश, उसके बाद
ہر چیز انہوں نے پیچھے رکھنے کے بعد انہوں نے پاکستان کے لیے کچھ کیا ہے, انہوں نے کسی سے نرمی شرمی کے لیے نہیں کیا ہے. سوری سر, کوئی راستہ کوئی ہے, کوئی مذاکرات کی چانسز ابھی ہو رہے ہیں سر, اس وقت تو کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے. ابھی کچھ کل پرسوں کسی اخبار میں ایک سٹوری بھی چھپی تھی کہ جی وہ خان صاحب مان گئے ہیں, اس کی ہم نے تردید کر دی ہے. یہ بالکل غلط ہے. اس قسم کی کسی نیگوشیشن اور بیک رو مذاکرات پہ خان صاحب نہیں مانے. اچھا سر, کنول شوزف نے سارے سوال ادھر سے آنے, ادھر سے. اچھا, الزامات عائد کیے ہیں کس نے, کیا ہوا؟ حلیمہ خان کے حوالے سے الزامات عائد کیے ہیں کہ حلیمہ خان صاحب جو ہے وہ کی رہی ہے. نہیں, میں نہیں سنا. تو آپ مرکزی سیکرٹری اطلاعات ہونے کے ناطے کیا ایکشن لیں گے, کیا کوئی ایکشن لیا جائے گا؟ مرکزی سیکرٹری اطلاعات تو ایکشن نہیں نہ لے سکتا ہوتا. کیا لیں گے ایکشن تو لیتے ہوتے ہیں. میں آپ کو تھوڑا وہ بتا دیتا ہوں. پارٹی کا موقف ہے, ایکشن لیتے ہوتے ہیں, سیکرٹری جنرل لیتے ہوتے ہیں, ایکشن لیتے ہوتے ہیں جو باقی ذمہ دار ہیں مدر پارٹی کے, وہ ایکشن لیتے ہوتے ہیں. اسکیڈ لیتی ہوتی ہے. میں تو آپ کو موقف دے سکتا ہوں, اور موقف بڑا واضح ہے, بڑا کلیئر ہے. عمران خان کی بہن حلیمہ خان صاحبہ وہ ہماری بڑی بہن ہے, ہماری ماؤں کے برابر ہے. عمران خان کی تو تصویر کو جو ہے وہ ہم اپنے گھروں میں لگاتے ہیں. عمران خان کی تصویر کو ہم اپنے دل سے لگاتے ہیں. عمران خان کے ساتھ ہمارا عقیدت کی حد تک جو ہے وہ تعلق ہے, اور عمران خان سے جڑی ہر چیز کے ساتھ ہمارا ایسا ہی تعلق ہے. تو وہ عمران خان کی بڑی بہن ہے جو اڈیالہ جا کے خان کے لیے ایفرٹ کر رہی ہیں, جو عدالتوں میں جا کے پیش ہو رہی ہیں, جو سڑکوں پہ 2 دفعہ ان کو گرفتار کیا گیا ہے, 1 دفعہ وہ جیل جا کے آئی ہیں. ان کے لیے احترام اور عقیدت سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہے, اور جتنا ان کا احترام کیا جائے اتنا کم ہے. اور ساری پارٹی ان کا احترام کرتی ہے, اور ان کی جو سروسز ہیں خان کو نکالنے کے حوالے سے ان کا بھی احترام کرتی ہے. شیخ صاحب, آپ نے کل جنید اکبر کی میٹنگ کا ذکر کیا ہے, تو اس پر شام کو داؤد شاہ قاتل کا ایک ٹویٹ آیا ہے جس میں انہوں نے سخت رد عمل کا. اچھا, نہیں میں نے وہ داؤد کے بعد جو جنید اکبر کا ٹویٹ آیا وہ دیکھا ہے. اچھا, جنید اکبر داؤد نے وہ کیا ہے, اس پہ پارٹی کا موقف کیا ہے؟ کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ اگر وہ اس میں اتنی ہمت ہے تو آ کے بلوچستان سے لیڈ کریں, اپنی منمانی نہ چلائیں بلوچستان کی تنظیم پر. دیکھیں آج یوم تشکر ہے, آپ کیوں وہ گھس رہے ہیں پارٹی کے اندر؟ اچھا, آج اسلام آباد میں ایک میٹنگ بلائی گئی ہے سی ایم صاحب کی جانب سے, تمام ریجن اور صوبائی صدر کو بھی دعوت دی گئی. اچھا, اس میں ایک تحریک کے حوالے سے بات چیت ہوگی, لاہ عمل بنایا جائے گا اور تاریخ 4 بجے ڈسکس ہوگی. کیا کہیں گے, ہے کوئی ایسی بات؟ پہلی بات تو یہ ہے, مجھے نہیں پتا کہ کسی ریجنل پریزیڈنٹ کو بلایا گیا یا نہیں بلایا گیا. میرے نالج میں نہیں ہے. صوبائی صدور شاید اسلام آباد میں کوئی میٹ اپ ہے, اس کا وہ ٹائم شاید ابھی تھوڑی دیر میں کنفرم ہو جائے گا, کیونکہ ابھی چیف منسٹر تھوڑی دیر پہلے آپ کے یہیں موجود تھے ادھر پشاور میں ہی. تو مجھے نہیں پتا کہ وہ میٹنگ پہ مطلب ہے وہ میٹنگ جو ہے اس کے وہ کیا ہے, مگر آبویسلی اگر ایسی کوئی میٹنگ ہوئی تو میں اس کا حصہ ہوں گا, اور جب میں اس کا حصہ ہوں گا تو میں آپ سے شیئر کر لوں گا. نمبر 1. نمبر 2, جو آپ نے بلوچستان کے حوالے سے بات کی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کو لیڈ بلوچستان والے خود کریں گے, جیسے کے پی کو کے پی والے خود لیڈ کرتے ہیں. پنجاب کو الٹیمیٹلی پنجابیوں نے ہی لیڈ کرنا ہے, کسی نے باہر سے جا کے لیڈ نہیں کرنا, ان کو بھی ہمت کرنی پڑے گی. سو یہ چھوٹی موٹی گپ شپ پھلجھڑیاں ہوتی ہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیونکہ یہ سینٹرل لیول پہ اس قسم کی کوئی ڈائریکشن نہیں تھی, آپ کے پی کے پریزیڈنٹ جو ہیں وہ انہوں نے خود بھائی چارے میں باقی صدور کو بلایا اور ان سے گپ شپ لگائی. تو اف دے وانٹ ٹو کوآرڈینیٹ سم تھنگ اور کوئی اچھا کام کرنا چاہتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے, زبردست ہے, ہم سب ان کے ساتھ ہیں, وی آر آل پارٹ آف عمران خان's ٹیم. میرے خیال میں یہ کوئی کنٹروورشل بات نہیں ہے. تھینک یو.